तीसरा हिस्सा तालीमात 2 4 साला पोस्ट ग्रेजुएशन शरिया कोर्स कुल्लियतुश शरिया। स्कीम ऑफ स्टडीज 2 4 ईयर पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स कुल्लियतुश शरिया। मुफ्ती मोहम्मद साहिब शेखुल हदीस और रईस दारुल इफ्ता जामियतुर रशीद। कुल्लियतुश शरिया के क़याम का फ़ैसला और दीनी और दुनियावी तालीम को यकजा करने का ख्याल कोई बिल्कुल जदीद ख्याल नहीं, बल्कि ये सोच पाकिस्तान के क़याम से कबल उन अकाबिर उलमाए कराम की थी जिनके सरखेल हज़रत शेखुल हिंद रहमहुल्लाह ताला थे, और यही सोच जदीद तालीम याफ्ता तबके की थी जिनके सरखेल अल्लामा इकबाल मरहूम थे। इन सब की सोच ये थी कि दीनी और दुनियावी तालीम में हम आहंगी और दोनों के माहिरीन के दरमियान इश्तराक अमल पैदा करने की ज़रूरत है। कायद आज़म मरहूम ने पाकिस्तान के हुसूल का मकसद ये बताया था कि हमें ऐसी तजरबागाह हासिल हो जाए जहाँ इस्लामी उसूल व अहकाम अमली सूरत में पेश किए जा सकें। इसी मकसद के पेश नज़र पाकिस्तान बनने के बाद उस वक्त के जय्यद उलमाए कराम मौलाना शब्बीर अहमद उस्मानी रहमहुल्लाह ताला और अल्लामा ज़फ़र अहमद उस्मानी रहमहुल्लाह ताला भी इस ज़रूरत का शिद्दत से एहसास फरमाते रहे, और उन्होंने इस बात की सरतोड़ कोशिश की कि पाकिस्तान में तालीमी निज़ाम, मुआशरे और हुकूमत की तश्कील इस्लामी उसूल और इस्लामी अहकाम पर ही मबनी हो। हज़रत हकीमुल उम्मा मौलाना मोहम्मद अशरफ अली थानवी रहमहुल्लाह ताला ने दुनियावी उलूम पढ़े हुए लोगों के लिए दीनी उलूम का 2 साला निसाब मरतब फरमाया था, जो उनकी कुतुब में छपा हुआ है, और उसके बाद शेखुल इस्लाम हज़रत मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमहुल्लाह ताला ने दीनी और दुनियावी उलूम को जमा करके एक जामे निसाब बनाया। अल्हम्दुलिल्लाह ये तारीख साज अमल जामियतुर रशीद के हिस्से में आया। दीनी और असरी उलूम के हसीन और पुरवकार इम्तिजाज का मरकज़ जामियतुर रशीद न सिर्फ एक तालीमी और तरबियती दर्सगाह है, बल्कि हालात हाजरा पर गहरी नज़र रखने वाले अकाबिर उलमा और असरी दर्सगाहों से वाबस्ता दीनी अफकार के हामिल अहले दानिश की बरस हा बरस की उमंगों और ख्वाबों की बेहतरीन ताबीर भी है। जामियतुर रशीद ने ज़िम्न में पहला इनकलाबी कदम उठाया और आला कारकर्दगी के हामिल यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट्स और पोस्ट ग्रेजुएट्स के लिए उलूम शरिया पर मबनी 4 साला कोर्स कुल्लियतुश शरिया का इजरा 2003 ईस्वी बमुताबिक 1423 हिजरी में किया। इस तबकाती खला को पुर करने के लिए दोहरी हिकमत अमली इख्तियार की, जिसका पहला रुख था आला दुनियावी तालीम याफ्ता नौजवानों को कुल्लियतुश शरिया के जरिए उलूम शरिया से मुज़य्यन करना, और दूसरा रुख था उलमाए कराम को आला मुरव्वजा दुनियावी तालीम यानी MBA प्रोग्राम से आरास्ता करना। कुल्लियतुश शरिया का 7वां बैच ज़ेर तालीम है और अहदाफ के वसूल का इर्तिकाई सफ़र जारी है। अहदाफ, गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स, कुरान व हदीस और इस्लामी उलूम से भरपूर वाक़फियत करवाना और असरी तालीम याफ्ता ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट हजरात की दीनी शियार व अक़दार के मुताबिक दीनी माहौल में कुरान व हदीस के मुताबिक अमली तरबियत करना, इक़्तिसाद व मईशत, सेहत, तालीम, सहाफ़त और नज़रियाती सतह पर मुख्तलिफ शोबों में आलम इस्लाम के लिए मुख्तलिफ खिदमात के काबिल बनाना, मगरबी अक़वाम और मॉडर्न सोसाइटी के ख़यालात व अफ़कार, मिजाज व मुआशरत, उनके इज्तिमाई व इनफरादी और सकाफ़ती व निजी हालात से भरपूर वाक़फियत रखते हुए दीनी शियार व अक़दार की तरवीज व इशाअत की सलाहियत पैदा करना, आज के तकाज़ों, मंसूबों, आलमी सतह पर होने वाली तब्दीलियों और आलम इस्लाम के खिलाफ होने वाली साजिशों का मुकम्मल इदराक रखते हुए जवाबी लाहे अमल मुरतब करना और आज के लहजे और ज़बान व बयान में बरजस्ता इक़दाम उठाने की सलाहियत पैदा करना। निसाब, करिकुलम, कुल्लियतुश शरिया के तलबा को जो निसाब पढ़ाया जाता है वो तकरीबन तमाम शरई उलूम, सर्फ, नहव, अरबी बोलचाल, अरबी अदब, मंतिक, बलागत, सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तारीख़ इस्लाम, अल-ग़ज़्वुल फ़िक्री, फ़िक़्ह, उसूल फ़िक़्ह, हदीस, उलूम हदीस, तजवीद, तफ़सीर और उलूम कुरान पर मुश्तमिल होता है। लिहाजा इस निसाब को पढ़ने के बाद ये तलबा तकरीबन उन तमाम उलूम को पढ़ लेते हैं जो दीनी जामियात में दर्स निज़ामी में पढ़ाए जाते हैं। इसके अलावा कुछ इजाफी मज़ामीन भी पढ़ाए जाते हैं जो उमूमन दर्स निज़ामी के निसाब में शामिल नहीं है। ये 4 साला निसाब 8 सेमेस्टर्स पर मुश्तमिल है।
اور ہر سال میں 4 ماہ کے 2 سیمسٹر ہوتے ہیں۔ ابتدائی 6 سیمسٹرز کا نصاب جامعۃ الرشید کی نصاب کمیٹی نے مرتب کیا ہے، جبکہ آخری 2 سیمسٹرز میں وفاق المدارس کا دورہ حدیث کا نصاب پڑھایا جاتا ہے۔ داخلہ ٹیسٹ، ایڈمیشن ٹیسٹ۔ داخلہ ٹیسٹ 3 مراحل پر مشتمل ہوتا ہے، جس کی تفصیل یہ ہے۔ پہلا مرحلہ استعدادی و میلانی جائزہ، ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ۔ ٹیسٹ سے قبل ٹیسٹ سے متعلق ضروری معلومات اور MCQs یعنی ملٹیپل چوائس کوسچنز کے بارے میں رہنمائی کی جاتی ہے۔ اس جائزے میں ان استعداد و رجحانات کا تحریری امتحان ہوتا ہے۔ انگریزی زبان و بیان، معلومات عامہ، کتب بینی و مضمون فہمی، ذہانت و یادداشت، ذہنی رجحانات و میلان، عالم اسلام کے مسائل کا ادراک۔ دوسرا مرحلہ مذاکرہ، ڈسکشن۔ تیسرا مرحلہ انٹرویوز۔ داخلہ ٹیسٹ کا دورانیہ 4 سے 6 دن کا ہوتا ہے، جس کے دوران امیدواروں کو جامعہ میں قیامت عام کی مناسب سہولت فراہم کی جاتی ہے۔ داخلہ ٹیسٹ کے انتظامات اور انعقاد کے بارے میں سنیے عبدالعزیز راجہ صاحب کی بات۔ الحمدللہ، کلیت الشریعہ کے لیے رجحانی و میلانی جائزہ یعنی ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ جامعۃ الرشید کے ماہرین کا اپنا تیار کرتا ہے، جو اس وقت کے مروجہ اصولوں اور معیارات کے مطابق ہے۔ اس کا انعقاد کڑی نگرانی میں اصولوں کے مطابق کیا جاتا ہے تاکہ تمام امیدواروں کو یکساں وقت یکساں سہولت میسر ہو اور ایک ہی اصول اور قاعدے کے تحت سب برابر کے امتحان میں شریک ہو کر اپنی استعداد کا مظاہرہ کر سکیں۔ الحمدللہ، کسی بھی دینی ادارے میں اس معیار کا جائزہ جامعۃ الرشید کا اولین قدم شمار کیا جا سکتا ہے۔ محمد سلیم تبسم کلیت الشریعہ کے فارغ التحصیل ہیں، کہتے ہیں جب میں عصری تعلیم حاصل کر رہا تھا اس دوران میرا ضمیر مجھے بار بار جھنجھوڑتا رہا کہ ایک مسلمان نوجوان کے کندھوں پر امت مسلمہ کی نشأت ثانیہ کی بھاری ذمہ داری ہے، اور یہ ذمہ داری علم نبوت کو حاصل کیے بغیر ادا کرنا ناممکن ہے۔ ضمیر کی بات مجھے مدرسے میں لے آئی۔ اسد گل کہتے ہیں مجھے علم دین کی اہمیت کا اندازہ اپنے ایک سابق عیسائی افسر کے اسلام کے بارے میں اشکالات کو دور کرتے ہوئے محسوس ہوا۔ اگر میں عالم دین ہوتا تو بہتر انداز میں اس کے اشکالات دور کر سکتا تھا۔ سید ایاز شاہ، کیمبرج یونیورسٹی کے ماحول اور دبئی کی چکا چوند روشنیاں میرے اندر کی بے چینی اور بے سکونی ختم نہ کر سکی۔ کلیت الشریعہ کے نورانی ماحول نے دل و دماغ کو بے پایاں سکون اور اطمینان بخشا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان توقعات پر پورا اترنے کی توفیق عطا فرمائے جو میرے اساتذہ نے مجھ سے قائم کر رکھی ہے۔ نصاب کی تیاری کے لیے منظم کوششیں کی گئیں اور بین الاقوامی سطح کا سیمینار منعقد کر کے سفارشات کے مطابق نصاب مدون ہوا۔ اس نصابی تدوین کے لیے سیمینار میں جن حضرات نے شرکت فرمائی ان کے اسماء گرامی ہیں مولانا حسن جان صاحب رحمۃ اللہ علیہ، مولانا ڈاکٹر سید سلمان ندوی صاحب، مولانا مفتی غلام الرحمان صاحب، مولانا زاہد الراشدی صاحب، مولانا مفتی عبد الرؤوف غزنوی صاحب، مولانا محمد انور بدخشانی صاحب، مولانا عزیز الرحمان صاحب، مولانا مفتی محمد قاسم صاحب ایران، مولانا محمد اظہر صاحب۔ اب ملاحظہ کیجئے اعداد و شمار۔